मिसाक जमहूरियत जिंदा, मुल्की सियासत नए मोड़ पर। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मिलने कोट लखपत जेल जा पहुंचे। मियां नवाज शरीफ से मुलाकात, अयादत किया और मुल्क की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। कहते हैं मियां नवाज शरीफ काफी बीमार लग रहे थे, दबाव में इलाज तशद्दुद के बराबर है। बिलावल भुट्टो जरदारी का नवाज शरीफ को बेहतरीन इलाज फराहम करने का मुतालबा। पीपल्स पार्टी की जानिब से आर्टिकल 62 और 63 खत्म करने की पेशकश ठुकरा कर गलती की। साबिक वज़ीर आज़म का बिलावल भुट्टो के सामने एतराफ, कहने लगे ये कुछ भी कर लें, जेल मुझे नहीं तोड़ सकती, हुक्मरान मेरा इलाज कराएं, तमाशा तो ना बनाएं। बिलावल भुट्टो बोले, मियां साहब उम्मीद है अगली मुलाकात जेल से बाहर होगी। नवाज शरीफ हंसकर बोले, ये भी कह दे मुलाकात जल्द से जल्द हो। साबिक वज़ीर आज़म और बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात की अंदरूनी कहानी। बिलावल भुट्टो जरदारी की वफ्द के हमरा साबिक वज़ीर आज़म से मुलाकात। वफ्द में पीपी पंजाब के सदर कमर जमान कायरा, सेनेटर मुस्तफा नवाज, पार्लिमानी लीडर हसन मुर्तजा और जमील सुमरो भी शामिल। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी की नुमाइंदगी उनके साहबजादे अली कासिम गिलानी ने की। जयालों की बड़ी तादाद कोट लखपत जेल के बाहर पहुंची। बिलावल भुट्टो का शानदार इस्तकबाल, फूलों की पत्तियां निशावर की। मियां नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो की मुलाकात, सियासत के कई नए बाब खुल गए। हुकूमती अराकीन मुलाकात को अहमियत देने के लिए तैयार नहीं, अपोजिशन अराकीन मुलाकात को सियासी तब्दीलियों का पेशखेमा करार देने लगे। जितने भी कट होते रहेंगे, इस तरह बनते रहेंगे, टूटते रहेंगे, क्योंकि आपस में खुद इकट्ठे नहीं है। इस वक्त ये कारोबारी और एक माल बचाओ और खाल बचाओ मुलाकात। आज की जो मुलाकात थी वो खालिसतन उनकी सेहत को दरियाफ्त करने के लिए थी। ये किसी किस्म की कोई सियासी मुलाकात नहीं थी। मैं बिलावल की जो है आला ज़रफ़ी, मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ। मरियम नवाज वालिद की अयादत पर बिलावल भुट्टो की शुक्रगुजार, कहा आपने जज्बा खैर सगाली का इजहार किया, आपकी खैर सगाली मेरे लिए बहुत कुछ है, मेरी दुआएं और नेक तमन्नाएं आपके साथ हैं। मरियम नवाज का ट्वीट। नवाज शरीफ को कार्डियक का मसला है, इलाज में कोई कोताही नहीं बरती। वजीर सेहत डॉक्टर यासीन राशिद कहती हैं नवाज शरीफ का इलाज मेडिकल बोर्ड की हिदायत के मुताबिक किया गया। उधर तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन कहते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी और नवाज शरीफ की मुलाकात से कोई सियासी गठजोड़ नहीं बनेगा। नवाज शरीफ का इलाज पाकिस्तान में मुमकिन है, उन्हें बाहर जाने की इजाजत अदालत ही दे सकती है। कुचले गरीब मसलने की तैयारियां, दाल चना बारीक, दाल माश, मूंग, काले चनों की कीमतों में इजाफे की तजवीज। चीनी की होलसेल कीमत 58 रुपए, रिटेल प्राइस 60 रुपए। दूध दही की कीमतों में कमी का इम्कान, गोश्त का रेट मुकर्रर न किया गया। डिप्टी कमिश्नर सालिया सईद की ज़ेर सदारत इजलास, प्राइस कमेटी मेंबरान MPA नदीम बारा और ताजिर नुमाइंदों की शिरकत। नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबे के लिए पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनाने का फैसला। वजीर आजम ने नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी एक्ट 2019 बनाने की मंजूरी दे दी। विफाकी काबीना की आइंदा मीटिंग से कबल तमाम काम मुकम्मल करने की हिदायत। गवर्नर हाउस को माली तौर पर खुद मुख्तार करने का फैसला। गवर्नर हाउस को कमर्शियल इस्तेमाल में लाने की तजवीज। आमदनी से सरकारी खजाने पर बोझ कम होगा। गवर्नर हाउस को कमर्शियल बुनियादों पर इस्तेमाल करने की तजावीज वज़ीर आज़म को इरसाल। बेनामी अकाउंट्स रखने वाले हो जाएं होशियार। मुल्क में बेनामी अकाउंट्स एक्ट 2019 नाफिज कर दिया गया। बेनामी अकाउंट्स रखने वालों को टैक्स नोटिस जारी किए जाएंगे। जवाब न मिलने पर रकम फौरी जब्त हो जाएगी। शहरियों के लिए अच्छी खबर, नॉन फाइलर्स पाकिस्तान में बनने वाली तमाम गाड़ियां रजिस्टर करवा सकेंगे। मोटरसाइकिलें और ट्रैक्टर भी रजिस्टर करवाने की मंजूरी। डायरेक्टर रीजन C इमरान असलम कहते हैं गैर मुल्की गाड़ी नॉन फाइलर्स के नाम पर रजिस्टर नहीं होगी। सोई नॉर्दर्न गैस का बिलों की मद में सारिफीन के नुकसान के अजाले का फैसला। आइंदा माह प्रेशर फैक्टर की बुनियाद पर सारिफीन को बिलों में रिलीफ देने का ऐलान। जुलाई 2018 से फरवरी 2019 के लिए 5 करोड़ रुपए का रिफंड और एडजस्टमेंट होगी। कंप्यूटराइज असलहा लाइसेंस रखने वाले अफराद को असलहा साथ लेकर चलने की इजाजत। असलहा लेकर घूमने के लिए परमिट की जरूरत नहीं, ताहम असलहा ढांप कर रखने की हिदायत।
محکمہ داخلہ کا کہنا ہے یہ سہولت صرف نادرہ کا اسلحہ لائسنس رکھنے والے افراد کے لیے ہے۔ پولیس اہلکاروں کو نیلی وردی بھی پسند نہ آئی۔ پولیس اہلکاروں کی سوشل میڈیا پر اپنے ہی محکمے کے خلاف مہم، کہتے ہیں رنگ نہ بدلیں، پولیس کا نظام بدلیں، پہلے سیاہ پھر سبز اور اب نیلی وردی کا انتخاب مذاق قرار۔ ایک اہلکار نے لکھا نیلی وردی کے بعد پولیس کو احرام پہنا دیں گے، پرانی کالی اور خاکی وردی کا مطالبہ شروع کر دیا۔ بادامی باغ پولیس اسٹیشن کی نئی عمارت مکمل، ڈرائیونڈ حملے کے شہید کانسٹیبل محمد سعید کے صاحبزادے نے عمارت کا افتتاح کیا، سی سی پی او لاہور سمیت اعلیٰ افسران کی شرکت۔ ڈائریکٹر پبلک انسٹرکشن ایلیمنٹری پرویز اختر خان سی ای او ایجوکیشن اتھارٹی لاہور تعینات، نسیم ظاہر کو سیکرٹری ایجوکیشن کی ڈسپوزل پر بھیج دیا گیا، افتخار احمد خان پرنسپل گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول گھوڑے شاہ لاہور تعینات۔ ایف بی آر کی چھاپہ مار کارروائیاں جاری، پلاسٹک بوتلیں بنانے والی پلاس پیک انڈسٹری پر چھاپہ، سیلز پرچیز اور بینک اکاؤنٹ سمیت دیگر اہم ریکارڈ قبضے میں لے لیا۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کی کارروائی، یو ای ٹی کے رجسٹر اور کنٹرولر امتحانات کو عہدے سے ہٹانے کا حکم، دونوں افسران کی 2005 اور 2009 کی تقرریاں بھی جعلی قرار، وائس چانسلر کو 15 روز میں رپورٹ جمع کرانے کا حکم، عمل درآمد نہ ہونے پر وی سی کے خلاف بھی ریفرنس تیار ہوگا۔ گورنر ہاؤس کی سیر کو آئے بچے چودھری سرور کو پہچان نہ سکے، بچوں سے ملنے آئے گورنر پنجاب سے ان کا نام پوچھ لیا، چودھری سرور نے بچوں سے کہا بتائیں میں کون ہوں، بچوں نے جواب دیا آپ انکل ہیں، چودھری محمد سرور بولے میں گورنر پنجاب ہوں۔ نام کیا ہے؟ گیس کریں۔ ہاں بھائی، اچھا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی اپوزیشن پر برس پڑے، کہتے ہیں کاف لیگ کے دور اقتدار میں کسی کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا، ہم نے تعلیم مفت مہیا کی، شہباز شریف نے 10,000 اسکول بند کر دیے، ہمارے منصوبے آگے بڑھائے جاتے تو آج یہ حال نہ ہوتا۔ نون لیگ کی پنجاب میں پیر دوبارہ جمانے کی کوششیں، اپوزیشن سے اتحاد کے لیے رابطے، رانا ثناء اللہ اور سردار ایاز صادق اپوزیشن کے تحفظات دور کریں گے، اپریل میں اپوزیشن کا مشترکہ لاہ عمل بنانے کے لیے اے پی سی کا اجلاس متوقع۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی گلبرگ آمد، سابق صدر پیپلز پارٹی پنجاب مرحوم رانا شوکت محمود کے اہل خانہ سے تعزیت کی۔ صوبائی وزیر قانون کی زیر صدارت کاروباری قانون ساز کیبنٹ کمیٹی کا اجلاس، چیف سیکرٹری پنجاب یوسف نسیم کھوکھر، وزیر ہاؤسنگ سپورٹس اور سیکرٹری بلدیات کی شرکت، نیا مارکیٹ کمیٹی ایکٹ بنانے کا فیصلہ، واٹر ریسورس کمیشن کے قیام کی بھی منظوری۔ پنجاب یونیورسٹی ہاسٹل میں 2 روز قبل درزی کے قتل کا معاملہ، طلبہ کا وی سی ہاؤس کے باہر احتجاج، انتظامیہ کے خلاف نعرے، انتظامیہ کے عدم تعاون کے باعث پولیس جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی نہیں کر رہی، مظاہرین کا الزام۔ سفیر برائے یورپی یونین جین فرانکوئس کارٹن کی سیکرٹری انڈسٹری ندیم الرحمان سے ملاقات، ٹیکنیکل ایجوکیشن اینڈ ووکیشنل ٹریننگ سیکٹر ریفارمز پر تبادلہ خیال، جین فرانکینس کوٹین کی ممبر پارلیمنٹ منیب الحق کے گھر آمد، سیاسی اور تاجر شخصیات کی شرکت۔ چیئرمین یو سی 230 مہر شہزاد تاج کی بیٹی کے نکاح کی تقریب، اراکین قومی اسمبلی پرویز ملک، رانا مبشر اقبال، لارڈ میئر لاہور ڈپٹی میئر شہاب الدین، رمضان صدیق بٹی سمیت دیگر نے شرکت کی۔ نیسلے کے عالمی سطح پر 150 سال مکمل، نیسلے پاکستان نے اپنی کارپوریٹ کیمپین 7 بھروسے سے کا شروع کر دی، کمپنی کا 30 سال پرانے ورکر نجم الحسن جعفری کو خراج تحسین، ماڈل اور اداکارہ جگن کاظم اور فضا علی کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ یونیورسٹی آف ایجوکیشن کے سالانہ سپورٹس گالا 2019 کا افتتاح، 3 روزہ سپورٹس گالا میں کرکٹ، فٹ بال، باسکٹ بال اور ٹیبل ٹینس سمیت 15 سے زائد کھیلوں کے مقابلے ہوں گے۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ گلوکار عاطف اسلم کی آج سالگرہ، دوست احباب اور مداحوں کی جانب سے مبارکباد اور نیک خواہشات کے پیغامات۔
اور لالی ووڈ انڈسٹری کی نئی فلم شیر دل کی پریس بریفنگ. فلم کے ہیرو میکال ذوالفقار کا کہنا تھا بھارت فلم شیر دل کو اپنے لیے پیغام سمجھے. امن پسند قوم ہے لیکن گھس کر مارنا بھی جانتے ہیں. تقریب میں فلم کے گانے بھی ریلیز کیے گئے.